देखो 2018 में इलेक्शन हुए, चाहे साद रिजवी आए, चाहे नून लीग आए, चाहे इमरान खान आए, कोई भी आए, उन्होंने जो कौम को मंशूर दिया, जो वादे किए कि भाई हम को वोट दो, हमने ये काम करना है, बजाय इसके कि हम उनको पकड़ें कि भाई आपने हमारा वादा पूरा किया कि नहीं किया, उल्टा उनके बुरे काम का हम दफा करते हैं, आगे खड़े हो जाते हैं। भाई नहीं, हमारा लीडर तो उसको तो बाजवे ने नहीं करने दिया, उसको तो फलां ने नहीं करने दिया। इस तरीके लबैक साद रिजवी जो है वो मैदान में आ रहा है। फ्रांसीसी सफ़ीर का मसला था तो बहुत ज़्यादा उनको जेलों में डाला गया, गोली चलाई गई रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद में। मेरे पास वीडियो हैं जो फेसबुक और यूट्यूब उसको कबूल भी नहीं करता है, उस टाइम उड़ा देता है। तो उस हिसाब से इमरान खान के ऊपर बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगता है कि इसने उलमा कराम के ऊपर जुल्म किया। उलमा वाली हम इतने पढ़े लिखे नहीं हैं, ठीक है ना, इतनी समझ दी गाल है सारी। चाचा आपका नाम क्या है? शहाबुद्दीन। शहाबुद्दीन, यही मियाँ वाली के हो? मियाँ वाली। चाचा इलेक्शन जो चल रहे हैं, शोर शराबा है, बस कुछ दिन बाकी हैं, तो आपके हिसाब से कौन सा लीडर अच्छा है या कौन सी पार्टी अच्छी है? बस हर पार्टी है तो सब अपनी अपनी जो है, बस हर किसी का अपना वो है वोट। यानी कि आप के नज़र में कुछ वाज़ेह नहीं है कि भाई कौन अच्छा है या कौन बुरा है? हाँ, वो हमारी नज़र में तो सब एक जैसे ही है भाई, सब एक जैसे हैं। हाँ, किसने जो जैसे महंगाई है, हर ही चीज़ है, महंगाई से ज़्यादा तंग है वहाँ। देखो ना जी, महंगाई को अवाम ही ख़त्म करती है जब वो लीडर ही गलत चुने। जब वो इलेक्शन से पहले गलत लोगों का वोट देगा तो फिर 5 साल रोना पड़ता है। तो उससे बेहतर है कि आदमी इलेक्शन से पहले ही सोच ले कि हम उस आदमी को वोट देते हैं जो महंगाई भी ख़त्म करे, हर शय करे। मैं अक्सर में अगर जितना भी इंटरव्यू किया उसमें ज़्यादातर लोग बात भी नहीं करते। भाई ये दुनिया में जाता है, दिखाओ कि भाई कौन सा लीडर अच्छा है, कौन सा किसको सपोर्ट करना चाहिए, ठीक है। मैं तो बोल गया, मैं तो मेरे हिसाब से भाई बस आता हाँ PTI वाले इमरान खान। अच्छा, इमरान खान, तो ये बात करना, तो इमरान खान की तो पार्टी सुनने में आ रहा है वो इलेक्शन में है ही नहीं। वो है भी नहीं है तो फिर भी जो है खड़ा, वो पोस्टर खड़े जो है कैसे? हाँ, अच्छा, आज़ाद है या जो भी है वो PTI का है। हम उसको ही देंगे। हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है जी, चलो तो रख रहा हूँ जी। हाँ नहीं चल केरल। हाँ भाई साहब, क्या नाम है आपका? हफीजुल्लाह खान। हफीजुल्लाह खान जी, तो किसको मेरा ख्याल में पाकिस्तान में वोट देना चाहिए, कौन सी पार्टी सही है? इमरान खान। इमरान खान, अच्छा, इमरान खान यकीनन ये मियाँ वाली है, इमरान खान के ज़्यादा सपोर्टर हैं। मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि किसी भी लीडर को सपोर्ट करने के लिए कोई मेन वजह होती है। इमरान खान को सपोर्ट करने की कोई वजह? इमरान खान जो खुद जो आदमी है सही है, उसकी जो कर्मियाँ है ना, आसपास के लोग हैं, वो सही नहीं है, उसकी वजह से इमरान खान आज तक जेल में है। तो फिर उसमें गलती इमरान खान की हो गई ना, कि अगर काबीना गलत है। इमरान खान की इतनी गलती नहीं है, ठीक है ना। जो मियाँ वाली ज़िला है तकरीबन इमरान खान के साथ ही है। बिल्कुल मुझे मालूम। हाँ, ये तो 8 फरवरी को पता चल जाएगा। नहीं वो तो ठीक है, वो जज्बात हर आदमी के अपनी पार्टी के साथ होते हैं और वो इमरान खान के होने चाहिए, लेकिन बात होती है कुछ दलील, कुछ फैक्ट के ऊपर, जो यानी कि अभी आप कहेंगे ना भाई नहीं जैसा भी है मैं इमरान को वोट दूंगा, तो मैं अगर ठीक है भाई आप इमरान को, मैं चला जाता हूँ। मकसद बात का ये है कि एक पैगाम जाना चाहिए, एक पैगाम जाना चाहिए। उसने अच्छे काम किए मियाँ वाली में, इमरान खान ने जो अच्छे काम किए ना मियाँ वाली में, जितनी भी जमातें आई हैं, PTI आई है, मुस्लिम लीग नून आई है, कोई काम उन्होंने नहीं किया। अभी जो पुल बन रहे हैं हमारे मियाँ वाली में, नहर के जे नए बन रहे हैं, इमरान खान ने बनाए हैं। अपने हल्के में इमरान खान ने बहुत काम किए। लारी अड्डा बन रहा है हमारा, ये इमरान खान ने बनाया है। एशिया का नक्शा बन रहा है, ठीक है ना। इमरान खान ने जो सड़कें बनाई हैं मियाँ वाली में इधर, ठीक है ना, अस्पताल बनाई है बच्चों वाली, ठीक है ना, वो इमरान खान बना रहा है, ठीक है ना। जितनी हुकूमतें आई, पीपल पार्टी है या मुस्लिम लीग नून है, उन्होंने मियाँ वाली में मुड़ के देखा ही नहीं है। अच्छा, यानी कि मियाँ वाली की बेस के ऊपर इमरान खान ने अच्छे काम किए हैं, आप उसको इसलिए वोट दें मियाँ वाली की बेस के ऊपर? इमरान खान मियाँ वाली का बेटा है, हम उसके साथ हैं इंशाल्लाह कामयाब। मैं भी मियाँ वाली का हूँ, मैं भी इमरान खान को, शायद तो आप ज़बानी सपोर्ट करते हैं ना? नहीं मेरी बात सुनो, मैं इमरान खान को फंडिंग भी करता था, उसका पास ओवरसीज़ मेंबरशिप भी मेरे पास थी। ये जितने मुराद से शिबली फराज, ये सब लोग
میرے پاس دبئی اگر کوئی آدمی جانتا ہے جو سن رہا ہے کرامہ میں ابراہیمی ہوٹل ہے, اس میں ہم میٹنگ بھی کرتے تھے. کیا ہم کسی لیڈر کو میاں والی کی بیس پہ سپورٹ کرنا چاہیے یا پاکستان یا اسلام کے بیس پہ کرنا چاہیے؟ اسلام کے اوپر بھی کرنا چاہیے اور پاکستان کے بیس پہ بھی کرنا چاہیے. پہلے کس چیز کے اوپر, اسلام کو پہلے رکھنا چاہیے یا پاکستان کو؟ پہلے اسلام کو رکھنا چاہیے. تو اسلام کے حوالے سے تو عمران خان کے اوپر بہت بڑے الزام ہیں. الزام تو ہر کسی پہ ہیں. الزام تو غازی الدین شہید پر بھی لگا تھا. الزام تو ہر کسی پہ لگتے ہیں. نہیں, الزام ایک ہوتا ہے, الزام ایک ہوتا ہے ثابت ہو جانا, ٹھیک ہے نا. اگر شاید آپ کو معلوم نہیں ہے تو یہی جو اب اس تحریک لبیک سعد رضوی جو ہے وہ میدان میں آ رہا ہے, فرانسیسی سفیر کا مسئلہ تھا تو بہت زیادہ ان کو جیلوں میں ڈالا گیا, گولی چلائی گئی رحمۃ اللہ علیہ مسجد میں. میرے پاس ویڈیو ہیں جو فیس بک اور یوٹیوب اس کو قبول بھی نہیں کرتا ہے, اسی ٹائم اڑا دیتا ہے. تو اس حساب سے عمران خان کے اوپر بہت بڑا الزام لگتا ہے کہ اس نے علماء کرام کے اوپر ظلم کیا. علماء والی ہم اتنے پڑھے لکھے نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا, اتنی سمجھ دی گل ہے ساری. طریقے لبیک والے اتنے نے مہنگائی کی دے گئے تھے اسلام دے بارے جو ہن طریقے لبیک والا کوئی جلوس کرائی نہیں کڈا, پہلے تک کڈے نے. جی ہاں, میرا خیال ہے اس بھائی کے ساتھ بحث لمبی ہو جائے گی. یہ تھوڑا ذاتی طور پہ پرسنل طور پہ لے رہا ہے, میں فیکٹ کی اوپر بات کرتا ہوں. بھائی دیکھو نا, اچھا آدمی وہ ہے, یہ آپ کے پاس ہونڈا سوکس گاڑی ہے تو آپ اس کے اوپر ہی فوکس کریں گے, بولیں گے نہیں جی گاڑی تو صرف یہی ہے. جب تک آپ دوسری گاڑی چلائیں گے نہیں, اس میں بیٹھیں گے نہیں, آپ کو معلوم نہیں پڑے گا کہ آپ کی گاڑی کتنی اچھی ہے کتنی بری ہے. عمران خان کو سپورٹ کریں, ہر کارکن کو چاہیے کہ وہ اپنے لیڈر کو سپورٹ کرے, لیکن اس کی سپورٹ کے لیے اس کے پاس دفاع کا بھی پورا حق ہونا چاہیے کہ بھائی میں اپنے لیڈر کا دفاع بھی کر سکتا ہوں. جب بات دفاع کی آتی ہے, اکثر پی ٹی آئی کے کارکن وہ کہتے ہیں جی ہمیں تو معلوم ہی نہیں ہے, ہمیں تو اس چیز کا علم ہی نہیں ہے. تو بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے نا, دفاع نہیں, میں وہ کر رہا ہوں جو الزام ہے عمران خان کے اوپر, جو الزام ہے کہ اس نے آسیہ ملونہ کو رہا کیا اور اس نے علماء کرام کے اوپر ظلم کیا, یہ تو سب معلوم ہے نا. اس کے بارے میں جتنی پارٹیاں اور ظلم کر رہی ہیں وہ نظر کسی کو نہیں آتی. بالکل, نون لیگ نے کیا ہے, نون لیگ نے تو 17 کارکن ان کے شہید کیے تھے اپنا فیض آباد میں, بالکل, لیکن بدقسمتی سے سینٹ میں سپورٹ بھی عمران خان اور پی پی نے کیا تھا. نہیں, ابھی جتنی جماعتیں ہیں نا, انہوں نے ابھی نون لیگ والوں نے کتنے بندباز اور گنڈے رکھے تھے. جب عمران خان کی حکومت آئی تھی تو انہوں نے ان کے بندباز جتنے گنڈے انہوں نے پالے ہوئے تھے نون لیگ والوں نے, تو اس نے ان کے جیلوں میں ڈالے عمران خان نے. بالکل, یہ چیز ہم مانتے ہیں کہ جو بھی سیاسی جماعت ہے ان کا ایک ونگ ہوتا ہے, نون لیگ کے پاس بھی ونگ ہے, لیکن سوال یہ ہے نا بھائی, دیکھو عمران خان پونے 4 سال حکومت کی, 3.5 سال اس نے حکومت کی. کوئی ایک ایسا آدمی جس کو عمران خان نے کرپشن کے نام پہ یا ظلم کے حساب سے پی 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 کا یا نون لیگ کا کسی کو گرفتار کیا, کسی کو جیل میں ڈالا؟ کسی کو نہیں ڈالا, کسی کو نہیں ڈالا, ٹھیک ہے. تو عمران خان 26 سال سے, دیکھو میں میاں والی کا ہوں, میں نے کہا ہے کہ آپ سے زیادہ عمران خان کو سپورٹ کی, پیسہ دیا, لیکن میرے اللہ کا شکر ہے کہ میں نے عمران خان کی محبت کو اسلام اور پاکستان کے اوپر حاوی نہیں ہونے دیا. اسلام اور پاکستان کے اوپر میں اس کی محبت کا بھی نہیں ہونے دیا. 4 سال میں اس نے ایک میاں والی کا دورہ بھی نہیں کیا, ٹھیک ہے نا. نہیں, پہلے کیا ہے ایز اے وزیر اعظم اس نے نہیں کیا ہے. اور شاید اگر آپ عمران خان کو فالو کرتے ہیں تو الیکشن سے پہلے عمران خان اپنے آپ کو میاں والی کا نہیں کہلواتا تھا. وہ کہتا ہے میں لاہوری ہوں. میرا بھائی آج میرے بچے مر رہے ہیں, عمران آ کے وہ ٹھیک کرے گا یا نواز شریف آ کے ٹھیک کرے گا یا سعد رضوی کا؟ ہم نے خود ٹھیک کرنا ہے, ٹھیک ہے. بدقسمتی ہماری کیا ہے کہ ہمارے پاکستان کی 90% جو عوام ہے وہ شخصیت کی پجاری ہے, ان کو نظریات کا علم بھی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں بس یہ ہمارا لیڈر. دیکھو 2018 میں الیکشن ہوئے, چاہے سعد رضوی ہے, چاہے نون لیگ ہے, چاہے عمران خان ہے, کوئی بھی ہے, انہوں نے جو قوم کو منشور دیا, جو وعدے کیے کہ بھائی ہم کو ووٹ دو, ہم نے یہ کام کرنا ہے, بجائے اس کے کہ ہم ان کو پکڑیں کہ بھائی آپ نے ہمارا وعدہ پورا کیا کہ نہیں کیا, الٹا ان کے برے کام کا ہم دفاع کرتے ہیں, آگے کھڑے ہو جاتے ہیں. بھائی نہیں, ہمارا لیڈر تو اس کو تو باجوے نے نہیں کرنے دیا, اس کو تو فلاں نے نہیں کرنے دیا. بھائی جب ہم اپنے لیڈر کے برے کاموں کا خود دفاع کرتے ہیں, اس کو کیا ضرورت ہے اچھے کام کرنے کی؟
लीडर के ऊपर प्रेशर तो अवाम का होता है ना, ठीक है ना। चलो ठीक है भाई, मेहरबानी, ठीक है।